व नहीं अनिल मुनकर की मिस्दाक भी है। मुअज़्ज़िज़ मेहमान खुसूसी वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा इस वक्त पास आउट होने वाली लेडी पुलिस अफसरान के दस्तों का मुआयना फरमा रही हैं। हाज़रीन किराम, यूं परेड का पुरवकार मुआयना अपने इख्तिताम को पहुंचा। हम धूप में सूरत मीनार खड़े हैं, कुछ साया नशीनों से बहरहाल बड़े हैं। सो जाओ अजीजों के फसीनों पे हर एक संग, हम लोग अभी जिंदा व बेदार खड़े हैं। मुअज़्ज़िज़ मेहमान खुसूसी वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा पास आउट होने वाले दस्तों का मुआयना फरमाने के बाद वापस स्टेज की जाने तशरीफ ला रही हैं। तमाम हाज़रीन भरपूर तालियों के साथ जोशो खरोश के साथ उनका इस्तकबाल कीजिए। पंजाब पुलिस, जो नाम है शुजाअत और जानिसारी का, जो नाम है जुर्रत और बहादुरी और खिदमत गुजारी का, पंजाब पुलिस जिससे ताल्लुक रखने वाले हर फर्द के लिए जिंदगी हर लम्हा एक चैलेंज है। भरपूर तालियां हमारी आज की तकरीब की मुअज़्ज़िज़ मेहमान खुसूसी के लिए। इन्हीं के दम से उजाला है इन फजाओं में, यही चराग जलेंगे तो रोशनी होगी, यही चराग जलेंगे तो रोशनी होगी। मुअज़्ज़िज़ मेहमान खुसूसी परेड के मुआयना के बाद वापस स्टेज की जानिब तशरीफ ला रही हैं। तमाम हाज़रीन अपनी अपनी नशिस्तों पर तशरीफ रखिए। भरपूर तालियां टेबल पार्टी की लेडी पुलिस अफसरान के लिए। स्टेज के सामने इस वक्त नज़्म व ज़ब्त का खूबसूरत मुजाहिरा करते हुए अपनी कार्रवाई का आगाज कर रही थी। मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन किराम, अब हलफ बर्दारी के लिए कौमी परचम सामने लाया जाएगा और हलफ बर्दारी होगी। हलफ बर्दारी के मरहले का आगाज हुआ चाहता है। इस वक्त आपके सामने आमिना असलम हलफ बर्दारी के लिए कौमी परचम परेड के सामने ला रही हैं।
अब एसपी एकेडमिक्स पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज लाहौर सैयद महमूद उल हसन साहब पास आउट होने वाली लेडी पुलिस अफसरान से हलफ लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अल्फन इकरार करती हूँ कि मैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन की वफादार रहूँगी। ये कि पुलिस के रुकन के तौर पर ताल्लुक या तरफदारी के बगैर ईमानदारी से लोगों की खिदमत करूँगी। ये कि मैं कानून के मुताबिक ऐसे अमूर और फ़राइज़ जो मुझे बतौर रुकन पुलिस दिए जाएंगे अंजाम दूंगी। ये कि मैं पुलिस अफसरान के लिए बनाए गए ज़ाब्ता अखलाक में रहकर असूलों की पाबंद रहूंगी। आमीन। भरपूर तालियां पास आउट होने वाली लेडी पुलिस अफसरान के लिए आपके सामने हल्फ ले रही थी। इन लेडी पुलिस अफसरान को वजीर आला पंजाब की हिदायत और विजन के ऐन मुताबिक इदारा हाजा में बैनुल-अक़वामी मयार की तरबियत और सहूलियात से आरास्ता किया गया है, जिसका अव्वलीन मकसद पेशावराना तौर पर अहल और खिदमत खल्क के जज्बा से सरशार बेहतरीन पुलिस अफसरान तैयार करना है। अब तकसीम इनामात का मरहला शुरू हुआ चाहता है। इस मरहले में कोर्स के दौरान नुमाया कारकर्दगी का मुजाहिरा करने वाली लेडी पुलिस अफसरान को खुसूसी इनामात से नवाजा जाएगा। मैं मुअज़्ज़ज़ मेहमान खुसूसी वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा से दरख्वास्त करता हूँ कि वो इनाम हासिल करने वाली लेडी पुलिस अफसरान की हौसला अफजाई के लिए अपने दस्ते मुबारक से उनमें इनामात तकसीम फरमाएं। भरपूर तालियों से इस्तकबाल कीजिए मुअज़्ज़ज़ मेहमान खुसूसी पास आउट होने वाली लेडी पुलिस अफसरान की हौसला अफजाई के लिए अपने दस्ते मुबारक से उनमें इनामात तकसीम फरमाने तशरीफ ला रही हैं। फिजा बतूल परेड में फर्स्ट पोजीशन हासिल करने वाली लेडी पुलिस अफसर जिनका ताल्लुक जहलम से है। फिजा बतूल परेड में फर्स्ट पोजीशन हासिल करने पर इन्हें शील्ड, CC1 सर्टिफिकेट और 10,000 रुपए कैश इनाम से नवाजा जाता है। मुकद्दस रानी फायरिंग में फर्स्ट पोजीशन हासिल करने वाली लेडी पुलिस अफसर जिनका ताल्लुक ननकाना से है। मुकद्दस रानी फायरिंग में फर्स्ट पोजीशन हासिल करने पर इन्हें शील्ड, CC1 सर्टिफिकेट और 10,000 रुपए कैश इनाम से नवाजा जाता है। हाफिजा इशा कोर्स में ऑल राउंड फर्स्ट पोजीशन हासिल करने वाली लेडी पुलिस अफसर जिनका ताल्लुक फैसलाबाद से है। हाफिजा इशा ऑल राउंड फर्स्ट पोजीशन हासिल करने पर इन्हें शील्ड, CC1 सर्टिफिकेट और 25,000 रुपए कैश इनाम से नवाजा जाता है। इन्होंने ऑल राउंड फर्स्ट पोजीशन हासिल करने के साथ लॉ एंड एकेडमिक्स में भी फर्स्ट पोजीशन हासिल की है। ये अपना दूसरा इनाम भी वसूल करेंगी। लॉ एंड एकेडमिक्स में फर्स्ट पोजीशन हासिल करने पर इन्हें शील्ड, CC1 सर्टिफिकेट और 20,000 रुपए कैश इनाम से नवाजा जा रहा है। जवेरिया फयाज परेड में फर्स्ट पोजीशन हासिल करने वाली लेडी पुलिस अफसर जिनका ताल्लुक गुजरात से है। जवेरिया फयाज भरपूर तालियों से हौसला अफजाई कीजिए इनाम हासिल करने वाली लेडी पुलिस अफसरान की। परेड में फर्स्ट पोजीशन हासिल करने पर जवेरिया फयाज को शील्ड, CC1 सर्टिफिकेट और 10,000 रुपए कैश इनाम से नवाजा जाता है। कौसर रियाज
फायरिंग में फर्स्ट पोजीशन हासिल करने वाली लेडी पुलिस अफसर जिनका ताल्लुक साहिवाल से है, कौसर रियाज। फायरिंग में फर्स्ट पोजीशन हासिल करने पर इन्हें शील्ड, CC1 सर्टिफिकेट और 10,000 रुपए कैश इनाम से नवाजा जाता है। लाइबा शबीर, लॉ एंड एकेडमिक्स में फर्स्ट पोजीशन हासिल करने वाली लेडी पुलिस अफसर जिनका ताल्लुक ननकाना से है, लाइबा शबीर। लॉ एंड एकेडमिक्स में फर्स्ट पोजीशन हासिल करने पर इन्हें शील्ड, CC1 सर्टिफिकेट और 20,000 रुपए कैश इनाम से नवाजा जाता है। तैयबा अमीन, कोर्स में ऑल राउंड फर्स्ट पोजीशन हासिल करने वाली लेडी पुलिस अफसर जिनका ताल्लुक मुजफ्फरगढ़ से है, तैयबा अमीन। ऑल राउंड फर्स्ट पोजीशन हासिल करने पर इन्हें शील्ड, CC1 सर्टिफिकेट और 25,000 रुपए कैश इनाम से नवाजा जाता है। लेडी रिक्रूट कोर्स बैच नंबर 16 में ऑल राउंड फर्स्ट पोजीशन हासिल करने वाली लेडी पुलिस अफसर तैयबा अमीन, कोर्स में आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस और ऑल राउंड फर्स्ट पोजीशन हासिल करने पर इन्हें कमांडेंट पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज लाहौर की तरफ से सॉर्ड ऑफ ऑनर से नवाजा जाएगा। मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा वजीर आला पंजाब ऑल राउंड फर्स्ट पोजीशन हासिल करने वाली लेडी पुलिस अफसर को सॉर्ड ऑफ ऑनर से नवाज रही हैं। और आखिर में हमारी तकरीब की मुअज़्ज़ज़ मेहमान खुसूसी वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा को इस पुरवकार तकरीब में तशरीफ आवरी पर सोवेनियर पेश किया जाएगा। कमांडेंट पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज लाहौर और इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब की जानिब से वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा को सोवेनियर पेश किया जा रहा है। इसके साथ ही तकसीम इनामात का सिलसिला अपने इख्तिताम को पहुंचा। अब मेहमान आली मर्तबत वापस स्टेज की जानिब तशरीफ ला रही है। और इनमें 515 पुलिस की जो कांस्टेबल्स और 135 ट्रैफिक असिस्टेंट्स शामिल हैं। आईजी साहब से मैं पूछ रही थी, पूरी पुलिस फोर्स में अक्रॉस पंजाब 7,000 के करीब ख़वातीन हैं और मैं अब बतौर वज़ीर आला, लेकिन पहले भी जब मैं कभी जलसों में, जलूसों में, पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में जाती थी तो मैं देखती थी कि यंग पुलिस ऑफिसर्स, उन्होंने इतने बड़े बड़े हैवी हथियार उठाए होते थे और वो ड्यूटीज़ अंजाम दे रही होती थी जो हिस्टोरिकली मर्द हजरात के साथ एसोसिएटेड हैं। तो मुझे इतना अच्छा लगता था, मैं मुड़ मुड़ के उनको देखती थी, मैं कहती थी देखो ये कौम की बेटियां, इनके अंदर कितना पोटेंशियल है। और मैंने आईजी साहब से आज कहा, मैंने कहा कि ये 7,000 बहुत थोड़ा नंबर है, इस परसेंटेज को इंक्रीज़ होना चाहिए और कभी ये वक्त भी आएगा इंशाल्लाह कि मैं 50% नहीं, ये 50% से ज़्यादा क्रॉस करेंगे आप लोग इंशाल्लाह, क्योंकि मैं जानती हूँ कि जो ख़वातीन हैं वो मेहनत भी ज़्यादा करती हैं, डिलिजेंटली अपना काम करती हैं और ऑनेस्टली सुपर ह्यूमन्स हैं आप लोग। हम सब जो यहाँ बैठी हैं ख़वातीन, हम लोग अपने घर की ज़िम्मेदारियाँ भी अदा करते हैं, हम माएँ भी हैं, बेटियाँ भी हैं, बहनें भी हैं और हम प्रोफेशनल्स भी हैं। जितने डिलिजेंटली, जितनी मेहनत के साथ हम लोग अपनी जो ज़िम्मेदारी है वो अदा करते हैं, मेरा ख्याल है कोई सोच भी नहीं सकता कि इसके लिए हाउ मच एफर्ट गोज़ इनटू इट। तो आई रियली सल्यूट ईच वन ऑफ यू, शाबाश। और आज मुझे बहुत खुशी हुई कि पहली सोर्ड ऑफ ऑनर पुलिस में, द फर्स्ट सोर्ड ऑफ ऑनर गोज़ टू अ यंग वुमन और ये हम सब के लिए एजाज़ की बात है। आज जब मैं वो सोर्ड उसको दे रही थी तो मेरे रोंगटे खड़े हो रहे थे। तो आई मस्ट टेल यू माई डॉटर्स, माई सिस्टर्स, दैट आई एम वेरी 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 प्राउड ऑफ यू। और मुझे ये भी बताया गया है, मैं बहुत, जब से मेरे चीफ मिनिस्टर का ओथ लिया है, मैं आई वॉज लुकिंग फॉरवर्ड टू दिस सेरेमनी। मुझे आईजी साहब ने कहा कि वो पास आउट होने वाली हैं तो आपने उस तकरीब में जाना है। तो मैं रोज़ इनसे पूछती थी कि वो तकरीब कब है, मुझे उसमें जाना है, मैंने वो बच्चियों को देखना है।
تو آج جب میں یہاں آئی تو مجھے پتہ چلا کہ آپ کو کتنی ریگرس ٹریننگ ملی ہے اور بہت ماڈرن لائنز پہ آپ کو ٹریننگ ملی ہے. مجھے ابھی آپ کے کمانڈنٹ جو ہیں اور جو آئی جی صاحب ہیں وہ مجھے بتا رہے تھے کہ زبردست ٹریننگ ملی. اور جب میں نے آج آپ کی باڈی لینگویج دیکھی, جب میں نے آج آپ کا پروفیشنلزم دیکھا, تو مجھے یقین آ گیا. میں نے سوچا آپ نے اپنی ٹریننگ کو بہت سیریسلی لیا ہے اور سیریسلی آپ اپنی جاب کو بھی لوگے. میں نے آج جو یہ یونیفارم پولیس کا پہنا ہے, دس از مائی فرسٹ ٹائم, لیکن جب میں نے یہ پولیس کا یونیفارم پہنا تو مجھے یہ احساس ہوا کہ چاہے وہ چیف منسٹر کی کرسی پہ بیٹھنا ہو, چیف منسٹر کا اوتھ لینا ہو, یا وہ پولیس کا یونیفارم ہو, یہ کتنی بڑی ذمہ داری ہے. اور مجھے پتہ ہے کہ آپ لوگوں کو احساس ہے کہ یہ کتنی بڑی ذمہ داری ہے. لیکن کیونکہ میں فیصلے کرتی ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل سے چیف منسٹر آفس میں, آپ اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں, امپلیمنٹیشن آپ کے پاس ہے, تو آپ کی زیادہ بڑی ذمہ داری ہے. اور کیونکہ خواتین نرم دل ہوتی ہیں اور بہت ساری چیزوں کو نرم دل ہونے کی وجہ سے معاف کر دیتی ہیں, لیکن اب آپ جس عہدے پہ ہو, اب آپ جس کام پہ ہو, اس میں صرف اور صرف اور صرف انصاف سے کام لینا ہے. اور مجبور جب آپ کے پاس آ جائے, کوئی مظلوم آپ کے پاس آ جائے, تو وہ جو آپ کی ہمدردی ہے, آپ کی سافٹ ہارٹڈنس ہے, وہ ساری اس مظلوم کے لیے ہونی چاہیے, اس مجبور کے لیے ہونی چاہیے. ظالم کے لیے آپ کے دل میں کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے. ظالم کو اس کی سزا ملنا یہ سب سے زیادہ ضروری ہے. اور میرے لیے بھی ایک مشکل فیصلہ ہوتا ہے چیف منسٹر کی کرسی پہ بیٹھ کے جب مجھے کسی کے خلاف فیصلہ کرنا پڑتا ہے, تو وہ میں اپنے دل پہ پتھر رکھ کر کرتی ہوں, کیونکہ میرے دل میں انتقام کا اور یہ جذبہ نہیں ہے. لیکن اس معاشرے میں انصاف قائم کرنا اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ کوئی اور کام. جس معاشرے میں انصاف نہیں ہوتا وہ معاشرے, وہ ملک بگڑ جاتے ہیں. تو یہ آپ سب کی ذمہ داری ہے کہ انصاف سے کام لیں, مجبور کی داد رسی کریں, مظلوم کی داد رسی کریں, اور جو ظالم ہے اس کو اس کے انجام تک پہنچائیں. میں آپ سے یہ ایکسپیکٹ کرتی ہوں کہ آپ یہ کریں گے. میں آپ سب کو, جتنی بھی میری بیٹیاں اور بہنیں آج پاس آؤٹ ہوئی ہیں, میں سب کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتی ہوں. آپ کی فیملیز, آپ کے والدین جو یہاں پر موجود ہیں, میرے جو رائٹ اینڈ لیفٹ ہیں, میں نے دیکھا تھا ابھی گزرتے وقت ان سب کو, میں ان سب کو بھی مبارکباد پیش کرتی ہوں. آپ کے گھر والوں کو میں مبارکباد پیش کرتی ہوں. اور آپ لوگ اس بات کے لیے بھی مبارکباد کے قابل ہیں کہ آپ نے اپنی بیٹیوں پہ اعتماد کیا, آپ نے اپنی بیٹیوں کو گھروں سے بھیجا, ان پہ اعتماد کیا. اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ, بلکہ امید نہیں, مجھے یقین ہے کہ یہ بیٹیاں آپ کا سر جھکنے نہیں دیں گی انشاءاللہ. میں نے اپنے والد سے یہ وعدہ کیا تھا, میں اس لیے یہ بات آپ سے کر رہی ہوں کہ یہ ایک ہارٹ ٹو ہارٹ بات ہے. یہاں تک پہنچنے کے لیے چیف منسٹر کی کرسی اللہ تعالیٰ نے مجھے دی ہے, لیکن میرے لیے بھی اتنا آسان کام نہیں تھا. میں نواز شریف کی بیٹی تھی, 2 ٹائمز چیف منسٹر, 3 ٹائمز پرائم منسٹر, لیکن میرے لیے یہ آسان کام نہیں تھا. مجھے اپنے آپ کو پروو کرنا پڑا, مجھے آگ کے دریا سے گزر کے یہاں پر پہنچنا پڑا. اور اچھا ہوا میری ٹریننگ ہوئی. مجھے آج کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہاں پر اس لیے بیٹھی کہ اس کا باپ پرائم منسٹر ہے. اور آج جب میں گھر جاتی ہوں, میں اپنے والد کے ساتھ اپنا پورا دن شیئر کرتی ہوں, تو میں دیکھتی ہوں کہ ان کے چہرے پہ جو تشکر کے جذبات آتے ہیں, جو ایک والد کی جو پرائیڈ ہوتی ہے اس کے جذبات آتے ہیں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ میری محنت جو ہے وہ کامیاب ہو گئی ہے. اسی طرح میں یہ امید بھی کرتی ہوں, مجھے یقین ہے کہ آپ لوگ اپنے یو ول میک یور پیرنٹس پراؤڈ انشاءاللہ. اور میں تمام والدین کو سلام پیش کرتی ہوں جو یہاں موجود ہیں, جو یہاں موجود نہیں ہیں, جو ٹی وی پر آج مجھے سن رہے ہوں گے, کہ اپنی بیٹیوں پر اعتماد کیجئے, ان کو کانفیڈنس دیں, ان کے پیچھے کھڑے ہوں, ان کے ساتھ کھڑے ہوں, ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں, وہ جو کرنا چاہتی ہیں ان کو کرنے دیں. اور آپ دیکھیں کہ نہ صرف یہ کہ وہ آپ کے لیے وہ فخر کا مقام بنے گی ایک دن, بلکہ اس ملک کے لیے وہ فخر کا مقام بنے گی انشاءاللہ تعالی. اور کمانڈنٹ صاحب مجھے بتا رہے تھے کہ
یہ جو پولیس اکیڈمی ہے یہ 1980s میں جب نواز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے یہ تب بنی تھی. تو میں یہاں پر کوئی سیاسی بات نہیں کرنا چاہتی, لیکن یہ سیاسی بات نہیں ہے. میں یہ ضرور ان کو خراج تحسین نواز شریف صاحب کو اور شہباز شریف صاحب کو پیش کرنا چاہوں گی کہ اس ملک میں, پنجاب میں, پورے ملک میں جہاں ترقی کا کوئی بھی نشان آپ کو نظر آئے گا اس پر یا نواز شریف کا نام ہوگا یا شہباز شریف کا نام ہوگا. اور میرے لیے بہت بڑی ذمہ داری ہے ان شوز کو فل کرنا. نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب جو لیگسی چھوڑ کے گئے ہیں, مجھے نہ صرف اس لیگسی کو آگے بڑھانا ہے بلکہ اس پہ کیپٹلائز کرنا ہے اور اس کو اور زیادہ مضبوط کرنا ہے تاکہ یہ ملک انشاءاللہ تعالیٰ ترقی کرے. مجھے جب میں انعامات دے رہی تھی اور جب میں گزر رہی تھی تو مجھے آپ کے چہروں پر جو چمک اور جو دمک اور جو امید نظر آئی, اس سے مجھے بطور چیف منسٹر مجھے بہت حوصلہ ملا کہ آپ پولیس فورس میں شامل ہو کر جب آپ یہ یونیفارم پہن کر اپنی ڈیوٹیز پہ, اپنی ذمہ داریوں پہ جائیں گے تو یو ول میک میجر ڈفرنس انشاءاللہ. جو کام آپ سے پہلے آنے والے لوگ نہیں کر سکے وہ آپ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. مجھے پوری امید ہے اور مجھے اس چیز کا بھی احساس ہے کہ آج گرمی بھی ہے, دھوپ ہے اور آپ لوگ دھوپ میں کھڑے ہو. میں آپ کو زیادہ دیر وہاں پر کھڑا نہیں رکھنا چاہتی, لیکن آخری بات کروں گی کہ یہ جو یونیفارم آپ نے پہنا ہے, جو یونیفارم میں نے پہنا ہے, ایک احساس ہے کہ میں نے انصاف کرنا ہے. میں نے اس ملک کی, اس قوم کی, پنجاب کی 12.5 کروڑ عوام کی خدمت کرنی ہے. اور میں آپ کو یہ کہوں گی کہ ہر روز صبح جب آپ اپنی ڈیوٹی پہ نکلیں تو یہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کر کے نکلیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے کہ آپ اپنی ذمہ داریوں کو احسن طریقے سے ادا کر سکیں. کمانڈنٹ صاحب, اگر ان بچیوں کے لیے, اپنے کالج کے لیے آپ کو کسی بھی چیز کی ضرورت ہے, کسی بھی ہیلپ کی ضرورت ہے تو آپ مجھے ضرور بتائیے گا. آئی ایم جسٹ اے کال اور اے ٹیکسٹ اوے. میں آپ کی وزیر اعلیٰ ہوں اور آپ کی خدمت کے لیے 24 گھنٹے حاضر ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو مزید کامیابیاں دے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. میرے ساتھ مل کے نعرہ لگاؤ, پاکستان! جیتے رہو, خوش رہو.